والصلاة والسلام على مظهر الجمال وعلى أصحابه وآله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. برادرانی اسلام، آئیے تصور اور تخیل کی پرواز سے اپنی فکر کو، اپنی دانش کو، اپنے دل کو، اپنے دماغ کو مواجہ شریف کے سامنے حاضر کیجیے اور بارگاہ مصطفیٰ میں حاضری دینے کی کوشش کیجیے. جن کو سعادت حاصل ہو سکی ہے وہ تو ضرور مزہ لیں گے، اور جن کو ابھی طلب ہے، تانگ ہے، وہ بھی اس تصور میں، اس آرزو کے ساتھ کہ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کرم فرما. حضور سار میں حضور اپنے کرم کے سار میں دیار نور کے پر جوار الہی سر
جب آپ اپنے مہریا جب آپ اپنے غلام کو یاد فرمائے ہمیں بشارت مدینہ شمار ہمیں بشارت مدینہ شمار میں رکھنا حضور اپنے کرم کے رکھنا ہے تیری ذات سونا یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سونا سکون کا کیسے ہم تیرے ہم تیرے جب آپ اپنے غلام کو یاد فرمائیں ہمیں رونے کی معافی دیجیے خطیب اہل سنت عالم علماء عزیز القدر جناب حضرت علامہ مولانا حافظ احمد شہزاد چشتی صاحب میزبان محترم فضیلت معاف جناب الحاج اللہ رکھا صاحب الحاج محمد رمضان صاحب عزیز القدر محمد علی رضا صاحب محمد بقار عظیم صاحب و دیگر مہمانان گرامی مقتدر علماء کرام نوسجین علاقہ برادران اسلام برادران طریقت برادران محبت السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آج کی یہ عظیم شان محفل آج کی یہ عظیم شان کانفرنس نبی مکرم شفیع معظم تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ صاحب یکرم مراد سید الاولاد احمد مرتضیٰ جناب حضرت محمد مصطفیٰ صلی
सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत की मिनहज सलाई के लिए इनका पसंद है। उससे पहले हमारे नकीब साहब बड़े ही पुरजोर अंदाज में खूबसूरत नकाबत के जवाहर तकसीम कर रहे थे और चंद लम्हे चंद बातें मैंने आपकी खिदमत पेश करनी है। दुआ है कि अल्लाह करीम मुझे हक कहने की तौफीक नसीब फरमाए। बरादरान इस्लाम, किसी शख्सियत की अजमत को जांचने के लिए, किसी शख्सियत का कद काट मालूम करने के लिए सोसाइटी में ये देखा जाता है कि उसको किन लफ्जों से याद किया जाता है। अगर अच्छे लफ्जों से याद किया जाए तो उसके बारे में लोगों की राय बेहतर कायम होती है, और अगर अच्छे लफ्जों से याद न किया जाए तो उसके बारे में वो राय कायम नहीं होती। हजरात, ये तो सोसाइटी की राय है और सोसाइटी की राय ये हकीकी नहीं है। सोसाइटी का मुकर्र करना ये तारुफ ये हकमी नहीं होता। असल तारुफ, असल इंट्रोडक्शन वो है जो अल्लाह करीम किसी का तायुन फरमा दे, जो अल्लाह करीम होता है फरमा दे। हजरात मोहतरम, परवरदिगार आलम अपने सारे नबियों से प्यार फरमाता है और उसके सारे नबी मोहतरम मिसाल हैं। उन सबको अल्लाह करीम ने अजमतों से, रिफतों से, शानों से, बुजुर्गियों से नवाजा है, लेकिन इस भरी कायनात में सबसे ज्यादा जिस हस्ती को अल्लाह करीम ने अपने प्यार से नवाजा है, अपनी मोहब्बत से नवाजा है, अपने करम से नवाजा है, अपने जूझ से नवाजा है, अपने लुत्फ से नवाजा है, अपने बुजुर्गियों से नवाजा है, अल्लाह मोहतरम अपनी इनायात से नवाजा है, वो हजरत मोहम्मद मुस्तफा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात गिरामी है। आइए देखिए, दुनिया तो अच्छे लफ्जों को याद करती ही है, इसलिए कि न्याज मंद है। ये तो देखो कि बेन्याज मेरे नबी को किस नाम से याद करता है। दुनिया तो न्याज मंद है, सिद्दीक़ अकबर याद करें तो न्याज मंद है, जनाब फारूक याद करें तो न्याज मंद है, जनाब उस्मान गनी याद करें तो न्याज मंद है, जनाब हज़रत अली हैदर कर्राब याद करें तो न्याज मंद है, बिलाल हबशी याद करें तो न्याज मंद है, अब्दुल्ला इब्ने मसूद याद करें तो न्याज मंद है, अब्दुल्ला इब्ने अब्बास याद करें तो न्याज मंद है, अब्दुल्ला इब्ने उमर याद करें तो न्याज मंद है। अरे न्याज मंद को याद करते ही रहते हैं, जरा बेन्याज को देखो, वो मेरे नबी को कैसे याद फरमाता है। जब मेरे आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम चादर लेते हैं, फैसला आपके तंजूर सुनी मुसलमानों, चादर तो तुम भी लेते हो, चादर तो सारा जहां लेता है, लेकिन एक हस्ती चादर लेती है, चादर सज जाती है, अल्लाह करीम की निगाहें कुदरत में फा जाती है, पसंद आ जाती है, अरे कुदरत से सदा आती है, या अय्युहल मुज़म्मिल, ऐ मेरे चादर वाले दोस्त, मेरे चादर वाले दोस्त, मेरी चादर बालों की बनी हुई चादर थी, बालों की बनी हुई चादर थी, जब तक मुस्तफा से दूर थी बेपुकत थी, बेहसियत थी, लेकिन जब हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कंधों के बोसे उसने दे दिए, हुजूर के वजूद पाक को चुन लिया, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब आ गए, चादर में रसूलुल्लाह के कंधों को चूमा तो उसको इज्जत मिल गई। अगर रसूलुल्लाह के कंधों पे आने वाली चादर का ये मकाम है जो थाकों की या बालों की बनी हुई हो, तो हजरात मोहतरम उस हुसैन का मकाम क्या होगा जो धागे का नहीं तूने रसूल का बना हुआ है। नारे नबी, नारे रिसाले, नारे हैदरी, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, हुसैनियत जिंदाबाद, यजीद बलानात जिंदाबाद। मेरे आका ने चादर बदल दी, मेरे आका ने अंदाज बदल दिया, चादर बदल दी, भारी चादर दे दी, लिहाफ तुम्हार चादर दे दी। हजरात मोहतरम, जब ये चादर मुस्तफा की खिदमत में मुकर्रर हुई, अल्लाह करीम की सदा बदलती है, इधर मेरे नबी की अदा बदलती है, अल्लाह करीम के साथ ही सदा बदलती है। अल्लाह करीम ने साथ फरमाता है, या
ایوہ المدثر اے لحاف اڑنے والے باہو اے بھاری چادر دینے والے باہو حضرات محترم اللہ کریم نے کن کن لفظوں سے اور کن کن الفاظ سے اپنے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کو یاد کیا ہے میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کا نور بانٹ رہے تھے سوغات اسلام بانٹ رہے تھے اندھیروں میں اجالا کر رہے تھے میرے آقا کریم اسلام کی سوغات تقسیم کر رہے تھے کچھ کافروں نے کہہ دیا انہوں نے کہا لست مرسلہ تم تو رسول نہیں ہو تم تو رسول نہیں ہو خام خام تم اپنے آپ کے اوپر رسول کا لیبل لگاتے ہو میرے آقا کے ساتھ آتے پہ تکلیف ہوئی گلبے اندس کو تکلیف ہوئی میں اون کی اور کو برداشت کر سکتا ہوں میں لوگوں کے دانے تو برداشت کر سکتا ہوں میں لوگوں کی تکلیف تو برداشت کر سکتا ہوں میں لوگوں کی طرف سے توہین تو برداشت کر سکتا ہوں لیکن یہ کوئی کیوں کہے کہ میرا تیرے ساتھ تعلق نہیں ہے یا اللہ میرے گلبے اندس کو تکلیف ہوئی ہے تو اللہ کریم نے جواب تو کافروں کو دینا تھا لیکن انہیں سوچن اپنے حبیب کی طرف کیا اپنے محبوب کی طرف کیا اور پھر ساتھ فرمایا فرمایا یاسین یاسین صرف مقتار میں سے یاسین کا معنی ہے اے سید ارب و عجم اے سید الکل اے سید الرسل اے سید الانبیاء اللہ کے محترم رب نے کتنا جامع جواب کے ساتھ فرما دیا فرمایا محبوب یہ تو کہتے ہیں کہ تم رسول نہیں ہو لیکن میں خدا ہو کے اعلان کرتا ہوں اگر جناب آدم رسول ہیں اگر جناب آدم نبی ہیں تو تم جناب آدم کے سردار ہو اگر جناب نوح نبی ہیں تو تم جناب نوح کے سردار ہو اگر جناب ابراہیم نبی ہیں تو تم جناب ابراہیم کے سردار ہو اگر جناب اسماعیل نبی ہیں تو تم جناب اسماعیل کے سردار ہو اگر جناب اسحاق نبی ہیں تو تم جناب اسحاق کے سردار ہو اگر جناب یعقوب نبی ہیں تو تم جناب یعقوب کے سردار ہو اگر جناب ایوب نبی ہیں تو تم جناب یوسف نبی ہے تو تم جناب یوسف کے سردار ہو اگر جناب یونس نبی ہے تو تم جناب یونس کے سردار ہو اگر جناب علیہ نبی ہے تو تم جناب علیہ کے سردار ہو اگر جناب ذوالقفل نبی ہے تو تم جناب ذوالقفل کے سردار ہو اگر جناب داؤد نبی ہے تو تم جناب داؤد کے سردار ہو اگر جناب سلیمان نبی ہے تو تم جناب سلیمان کے سردار ہو اگر جناب زکریا نبی ہے تو تم جناب زکریا کے سردار ہو اگر جناب یحییٰ نبی ہے تو تم جناب تم رسول نہیں ہو لیکن آدم یہ فیاض حضر یہ اکتب الحاکمین یہ اعلان کر رہا ہوں تم سارے نبیوں کے بھی سردار ہو سارے رسولوں کے بھی نوجوان میرے سامنے نوجوانوں کی کس کسی تعداد موجود ہے میرے دوستو میرے عزیزو میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں سوال کہاں سے آیا تھا جواب کہاں سے آیا تھا سوال کہاں سے آیا تھا کسی کافر کی زمین گاہ کی طرف سے کسی کافر کی زمین گاہ کی طرف سے ایک سچی لیبل تھا ایک معاشرے کا گرا ہوا انسان ایک معاشرے کا گٹیا انسان ایک معاشرے کا ذلیل انسان ایک معاشرے کا انتہائی سستا حال انسان وہ سوال کر رہا ہے اور جواب دینے والا کون ہے جواب دینے والا جواب اس نے سورت الفاتحہ میں نہیں رکھا سورت البقرہ میں نہیں رکھا سورت آل عمران میں نہیں رکھا سورت النساء میں نہیں رکھا سورت الانعام میں نہیں رکھا سورت الاعراف میں نہیں رکھا سورت یوسف میں نہیں رکھا سورت یونس میں نہیں رکھا سورت ہود میں نہیں رکھا اس نے جواب رکھا ہے تو قرآن کے دل میں رکھا ہے اس لیے یہ مسئلہ یاد کر رہا ہوں جب میرے نبی کی عزت پہ حملہ ہوا تو جس کے دل سے اس کے جواب کے لیے آواز نکلے وہ بڑا سعادت مند ہے کہ اس کا دل اور قرآن کے دل کی آواز کہاں مل گئی نعرہ تکبیر نعرہ
इससे बढ़कर शरफ और क्या हो सकता है, इससे बढ़कर मकाम और क्या हो सकता है, इससे बढ़कर मंजिल और क्या हो सकती है, इससे बढ़कर करामत और क्या हो सकती है, इससे बढ़कर अल्लाह की इनायत क्या हो सकती है कि तेरे दिल की आवाज कुरान के दिल की आवाज के साथ मिल जाए, तेरी और कुरान के दिल की आवाज एक हो और आवाज तभी होगी जब तू अपना सीना मार के नबी की इज्जत के लिए खड़ा हो जाए और जब तू नबी की इज्जत पे हमला करे तो तू कहे नमाज अच्छी थी, हक अच्छा, ज़कात अच्छी, मगर ज़कात बावजूद इसके मुसलमान हो नहीं सकता। मैं जब तक तत्पर हूँ हक की इज्जत पर खुदा शाहिद है, कमल मेरा ईमान हो नहीं सकता। जरा कानों को करीब करो, जरा कान को करीब करो, कभी किसी के दिल की धड़कने सुनने के लिए कानों को करीब किया जाता है। कान को करीब करो और सुनो, सुनो कुरान के दिल की धड़कने क्या कहती है, कुरान के दिल के अल्फाज क्या कहते हैं, कुरान मुकद्दस के दिल के हुरूफ क्या कहते हैं। यासीन ऐ सैयद अरबा जामी वल कुरान हकीम, मुझे कसम है कुरान हकीम की, मुझे कसम है कुरान हकीम की। हजरत मोहतरम पहले जानदार लकब इस्तेमाल फरमाया, फिर कसम, और कसम अगर मैं उठाऊंगा तो मेरी कसम का मतलब मेरी हसी के मुताबिक होगा, और अगर यही कसम बहुत से आसम शेख अब्दुल कादर की नामे उठाए तो उनकी कसम का वजन उनकी हैसियत के मुताबिक होगा, और अगर यही कसम इमाम हुसैन उठाए तो उनकी कसम का वजन उनकी हैसियत के मुताबिक होगा, और अगर यही कसम हुसैन से नाना उठाए तो उनकी कसम का वजन उनकी शख्सियत और हैसियत के मुताबिक होगा। लेकिन यहाँ मखलूक कसम नहीं उठा रही, अरे सारी कायनात का सारे कसमें उठा रहा है। मुझे हिम्मतों वाले कुरान की कसम, मुझे हिम्मतों वाले कुरान की कसम, बेशक पहले जानदार मतलब फिर कसम फिर कलाम को मजबूत किया जा रहा है, कलाम को मौकद किया जा रहा है, यकीन लामे ताकी फिर लामे ताकी इन्ना के बाद फिर लामे ताकी इन्ना का बेशक आप ला मिनल मुर्सलीन यकीनन आप रसूलों में से हैं। आप जरा अंदाजा कीजिए, जरा काफिर ने जो जुमला बोला था उसका वेट कीजिए, उसका वजन कीजिए, उसकी ग्रामर देखिए, उसकी सच्चियत देखिए, हजरत मोहतरम और अल्लाह ने जो जवाब दिया उसकी बलागत देखिए, उस कलाम की मंजिल देखिए, उस कलाम की खूबी देखिए, उस कलाम की फसाहत देखिए, उस कलाम की ताकीद देखिए, उस कलाम के अंदर लोग देखिए, हजरत मोहतरम लोग कितना है, पहले जानदार लकब फिर कसम फिर इन्ना हर में ताकीद फिर लामे ताकीद और फिर साथ फरमाया महबूब ये हमारी दुश्मन से उड़ाई होगी। कौन कहता है कि हम तुम में जुदाई होगी, ये हवाई किसी दुश्मन ने उड़ाई होगी। ये कह
کہتے ہیں تم رسول نہیں ہو، میں کہتا ہوں تم سارے رسولوں کے بھی سردار ہو، سارے نبیوں کے بھی سردار ہو۔ حضرات محترم، ایک جملہ اور سماعت فرمائیے قرآن میں سے۔ میں آج کل رہا تھا جو شخصیت کو جاننے کے لیے ضروری ہے کہ یہ دیکھا جائے کہ اس کو کوئی کیسے یاد کرتا ہے، اس کو کوئی کیسے یاد کرتا ہے۔ حضرات محترم، بے نیاز ایک اور مقام کے ساتھ فرماتا ہے، جب میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک فیصلے کو چیلنج کر دیا گیا، یہودی اور منافق فیصلہ لے کر حضور کے پاس آئے۔ میرے آقا عدل پر رکھ تھے، عدل مستر تھے، فروغ انصاف کے لیے تشریف لائے تھے، انصاف تھے، فروغ کے لیے آئے تھے، اس لیے میرے آقا نے وہ صحیح فیصلہ تھا یہودی کے حق میں کر دیا۔ اب منافق پر تکلیف ہوئی، اس نے کہا نہیں مجھے بھی منظور ہے، چلتے ہیں فیصلہ کر کے کتاب بھی نشر یہودی سے کرواتے ہیں۔ یہودی کہتے ہیں میں اس کو جانتا ہوں، وہ کس حد سے آدمی ہے، وہ کس لیول کا آدمی ہے، کتاب بھی نشر سے تو فیصلہ نہیں ہو سکتا۔ ہاں ہاں، اگر تم ضرور فیصلہ کروانا ہی چاہتے ہو چلو عمر فاروق کے پاس چلتے ہیں۔ کیا کہنے، عمر فاروق کے پاس چلتے ہیں۔ حضرات فیصلہ لے کر جناب فاروق کی بات میں حاضر ہوں، ڈسپیوٹ سامنے رکھا، مقدمہ سامنے رکھا، معاملہ سامنے رکھا۔ حضرت مسئلہ یہ ہے، تو فرمایا میرے آقا موجود ہے تو ان کے ہوتے ہوئے کسی اور کے فیصلے کی کیا ضرورت ہے، جاؤ میرے آقا کی بارگاہ میں۔ یہودی فوراً بولا، اس نے کہا کہ وہ تو فیصلہ میرے حق میں فرما چکے ہیں، لیکن یہ کلمہ جو کلمہ پڑھتا ہے یہ فیصلے کو ماننے سے انکاری ہے۔ فرمایا بیٹھو، حضرت فاروق کی آنکھوں میں خون اتر آیا، فرمایا کہیں بیٹھو۔ آپ اندر تشریف لے گئے، تلوار لے کے آئے، اور تلوار کے ساتھ آپ نے اس منافق کا سر قلم کر دیا، اور قلم کر کے ارشاد فرمایا جس کو میرے نبی کی زبان کا فیصلہ منظور نہیں، اس کا فیصلہ عمر کی زبان نہیں کر سکتی، اس کا فیصلہ عمر کی تلوار ہی کر سکتی۔ اس کا فیصلہ عمر کی زبان نہیں، عمر کی کلمہ کرے گی۔ میں نہیں دیکھوں گا کہ یہ کلمہ پڑھنے والا ہے، میں یہ دیکھوں گا کہ کلمہ پڑھ کے رسول اللہ کی عزت کرنے والا بھی ہے کہ نہیں، رسول اللہ کی توقیر کرنے والا بھی ہے کہ نہیں، رسول اللہ کا احترام کرنے والا بھی ہے کہ نہیں، اس کے دل کے نہا خانے میں میرے نبی کی عزت بھی ہے کہ نہیں، میرے نبی کی شکل بھی ہے کہ نہیں، میرے نبی کی شان بھی ہے کہ نہیں، میرے نبی کی مطلب بھی ہے کہ نہیں۔ سب قلب کر لوگوں نے سانپ اڑانا شروع کر دیا، پراپے گھنٹا کرنا شروع کر دیا، باتیں کرنا شروع کر دی، کلمہ پڑھنے والے کو مار دیا، کلمہ پڑھنے والے کو مار دیا، مسلمان کو مار دیا ہے، مومن کو مار دیا ہے، بھائی مومن کو مار دیا ہے، بھائی مومن کو مار دیا ہے۔ یہ سانپ اڑنے لگی، جس نے جھوٹا لیبل لگایا ہوا تھا، جس نے جھوٹا ایمان کا لیبل لگایا ہوا تھا، لوگ کہنے لگے ایمان والے کو مار دیا ہے، ایمان والے کو مار دیا ہے۔ اس سماج کو جواب دینے کے لیے اللہ کریم نے قرآن مقدس کا پورا رکوع نازل فرمایا، اور اس میں یہ جملہ بھی ہے، فرمایا محبوب مجھے میری قسم سے میں تیرا رب ہوں، مجھے میری قسم کہ میں تیرا ہوں، مجھے میری قسم۔ حضرت آگے تشریف لے آئے، مجھے میری قسم۔ توجہ ہے بھائی، کلام کو مؤکد کرنے کے لیے بہت سارے الفاظ ہیں جن کے ساتھ کلام میں تاکید لگائی جاتی ہے، اور ان میں ایک اسلوب قسم کا ہے، ایک اسلوب ان میں قسم کا ہے۔ حضرت تشریف لائے، میں آپ کے لیے قسم میں نے روکی ہوں، قسم سے میں آپ کے لیے میں نے اپنی قسم روکی ہوں۔ حضرات محترم، تو فقیر عرض کر رہا ہے،
کلام کی تاخیر کے معاملے میں الفاظ تو بہت سارے ہیں لیکن جو اعلیٰ ترین اسلوب ہے وہ قسم کا اسلوب ہے. اور حضرات محترم یہ یاد رکھیے سارے قرآن کا مطالعہ کیجیے الحمد کی الف سے لے کر والناس کی سین تک کے سارا کا سارا قرآن مقدس پڑھ لیجیے اور دنیا کی پوری تاریخ کا مطالعہ کیجیے آج تک جتنی قسمیں اٹھائی گئی ہیں کتنی قسمیں اٹھائی گئی ہیں ان ساری قسموں میں سے سب سے لطیف یہ قسم ہے. کاش کے تیرے دل کو اٹھا جائے میری بات. ساری قسموں میں سے سب سے لطیف سب سے اعلیٰ سب سے عمدہ یہ قسم ہے فلا رب مجھے تیرا نام ہونے کی قسم ہے. مجھے اگر آپ میرے قریب بیٹھے ہوتے تو میں اس کی مزید تشریح کرتا ہوں لیکن آپ اگر ذہنی طور پہ قریب ہو جائیں تو تب بھی ہو سکتا ہے معاملہ. آپ اگر شعوری طور پہ میرے قریب ہو جائیں تو پھر بھی بات ہو سکتی ہے. اللہ سے بہتر ہوں میں عرض کر رہا ہوں کہ پوری کائنات کی قسموں کی تاریخ میں جو سب سے لطیف قسم ہے وہ یہ قسم ہے جو اللہ نے قرآن میں اٹھائی. اللہ نے قرآن میں اٹھائی اور قرآن کی قسم اٹھائی تو فرمایا فلا رب مجھے تیرا رب ہونے کی قسم ہے. آپ بتائیں وہ آپ کا رب نہیں ہے وہ میرا رب نہیں ہے. حضرات نبیوں کا رب ہے رسولوں کا رب ہے آسمان کا رب ہے زمین کا رب ہے فرشتوں کا رب ہے بندوقیوں کا رب ہے پرانے مسجد کا رب ہے جنت کا رب ہے دوزخ کا رب ہے ساری کائنات کا رب ہے. لیکن وہ فرماتا ہے فلا رب مجھے تیرا رب ہونے کی قسم ہے مجھے تیرا رب ہونے کی قسم ہے. حضرات محترم اگر اس کو دوسرے جملے میں ڈالا جائے تو ترجمہ یوں بھی بن سکتا ہے مجھے میری قسم کہ میں تیرا ہوں. مجھے مان کے کوئی ایمان والا بنے گا نا مجھے کوئی مانے گا تو ایمان والا بنے گا نا تو جو تجھے نہیں مانے گا نا وہ مجھے مانتا رہے میں جو اس کو نہیں مانوں گا میں جو اس کو نہیں مانوں گا میں تو اسی کو مانوں گا نا جو پہلے تیرے در دولت پہ آ گیا جو تیری قدم بوسی کرے جو تیرے در اقدس پہ آ گیا جو تیری بارگاہ سے انعام دے جو تیری بارگاہ سے میری پہچان دے جو پہلے تجھے مانے پھر مجھے مانے میں تو اس کو مانوں گا. فرمایا فلا رب مجھے میری قسم کہ میں تیرا ہوں. اب یہاں یہ نہیں ارشاد فرمایا کہ مجھے تیرا الہ ہونے کی قسم ہے معبود ہونے کی قسم ہے یہ نہیں فرمایا مجھے تیرا رب ہونے کی قسم ہے مجھے تیرا رب ہونے کی قسم ہے. رب کسے کہہ سکتے آپ بھی تو سر سجدے پہ رکھتے ہو تو پڑھتے ہو سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی سبحان ربی الاعلی. حضرات کبھی اس جملے کی لطافت اور مٹھاس کے اوپر غور کریں تو سجدے سے سر اٹھانے کو جی ہی نہ چاہے. اتنی لطافت ہے اتنی مٹھاس ہے اتنی لذت ہے اس جملے کے اندر اتنی شیرینی ہے کہ اگر آپ کو اس کی لذت کا احساس ہو جائے آپ ٹوٹ جائیں اس کے اثر ہی ٹوٹ جائے آپ کا جی ہی نہ چاہے سجدے سے سر اٹھانے کو. اللہ محترم سجدے میں دو داستانیں کھلتی ہیں سجدے میں دو داستانیں کھلتی ہیں لیکن یہ بات بعد میں کسی وقت کروں گا. پہلے یہ سن لیجیے اللہ نے فرمایا فلا رب مجھے معبود تیرا رب ہونے کی قسم ہے. حضرت رب کسے کہتے ہیں تبلیغ و شہ لا کمال ہی بے حس بے استعداد ہی حضری شیء ان فشیء. رب کو ستی کو کہتے ہیں جو کسی بھی فردِ کائنات کو نقطۂ آغاز سے اٹھا کہ نجمن نجمن آہستہ آہستہ دھیرے دھیرے ارتقائی سفر کے ساتھ اوپر لے جائے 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 وقار کی طرف لے جائے بلندی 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 کی طرف لے جائے جو کمال تک پہنچا دے
حسبِ بے حسبِ استعدادِ ازلی ازلی استعداد کے مطابق جو کسی کو نقطۂ آغاز سے اٹھائے اور اٹھا کر کے اپنے کرم سے اپنی ہدایت سے مہربانی سے نقطۂ کمال تک پہنچا دے تو اسے رب کہتے ہیں۔ میرا خیال یہ ہے کہ یہ بات سمجھانے کے لیے مجھے پہلے آپ سے بات کرنا ہوگی، آپ کی بات کرنا ہوگی، پھر میں اپنے آقا کی بات کروں۔ حضرت میرا رب ہے، رب میرا رب ہے، رب آپ کا، رب آپ کا نہیں، رب آپ کا بولو نا، رب ہے، رب آپ کا رب ہے نا۔ آپ کے اوپر اس نے اپنی شان ربوبیت کا اظہار کیسے کیا؟ پانی کی خون سے اٹھا، اس کو خون میں بدلا، اس کو بوٹی میں بدلا، بوٹی کے اوپر نقش و نگار کیا، اور جب تجھے بنانے بیٹھا تو اس نے تیری آنکھیں بنا بنا کے بنا، تیری آنکھیں بنا بنا کے اس نے بنا، تیرے ہونٹ اس نے بنا بنا کے بنا دی، تیرے رخساروں کے اوپر اس نے اپنی قدرت کی ندرت جاری کی اور تجھے بنا بنا کے بنایا ہے۔ آپ ذرا تصور فرمائیں کہ اگر آپ کی آنکھ ساری کی ساری کالی ہوتی، یہ ڈھیلا سارے کا سارا سیاہ ہوتا، تو شاید آپ شیشے میں سے خود کو دیکھتے تو غش کھا کے گر جاتے، اتنے ڈرونے ہوتے آپ، اتنے آپ ڈرونے ہوتے کہ خود کو دیکھ کر غش کھا کے گر پڑتے۔ حضرات اگر یہ ڈھیلا بالکل سفید ہوتا تو پھر بھی تیری شکل ڈرونی ہوتی، دیکھنے کے قابل نہ ہوتی، تو اس نے تجھے یہ نہیں کہ فقط آنکھ دی ہے، صرف آنکھ نہیں دی، وہ فرماتا ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، میں نے انسان کو اس حسین ترین بہتر میں تشکیل دیا ہے۔ حضرات محترم، اس نے آسمان بنایا تو فرمایا کن، زمین بنائی تو فرمایا کن، ماؤنٹ ایورسٹ بنایا تو فرمایا کن، کیٹو بنایا تو فرمایا کن، گفتگو نبو بنایا تو فرمایا کن، باقی ساری کائنات بنائی تو کن کی تاثیر سے پیدا فرمائی، لیکن جب تیرے چہرے کی باری آئی تو فرمایا فقلت تو ہوں بے یدیا، تیرے چہرے کو میں نے اپنے دستے قدرت سے بنایا، سبحان اللہ، تیرے چہرے کو میں نے، اللہ اکبر، علی رسالت، یا رسول اللہ، علی تحقیق، حق علماء اہل سنت، جشنِ میلاد النبی، تیرے چہرے کو میں نے اپنے دستِ قدرت سے بنایا اور حضرات چہرہ بنایا، کانوں میں سماعت کا مدرہ فٹ کیا، ناک میں بانسا فٹ کیا تاکہ تجھے پتہ چل سکے جو میں نے گلاب بنایا ہے یہ کیسا ہے، جو چمیلی بنائی ہے وہ کیسی ہے، جو موجیہ بنایا ہے وہ کیسا ہے، تجھے احساس ہو بدبو کیا ہوتی ہے، خوشبو کیا ہوتی ہے۔ حضرات انسان کو بنانے کے بعد، اس کا جسم بنانے کے بعد، پھر اس کے اندر روح ڈالی، اور پھر جب انسان اس جہان فانی میں آنے کے قریب ہوتا ہے، یہاں آنے سے پہلے اللہ نے ماں کے سینے کے اوپر دودھ کی دو نہریں جاری فرما دی، دودھ کی دو نہریں ماں کے سینے کے اوپر جاری فرما دی، اور جب تک بچے کا معدہ کمزور ہے اس وقت تک مکھن کی مقدار کم ہے اور پانی کی مقدار زیادہ ہے دودھ میں، اور جیسے جیسے معدہ مضبوط ہوتا چلا گیا تو مقدار مکھن کی بڑھتی گئی اور پانی کی مقدار کم ہوتی چلی گئی، اور پھر جب دانت اور کاڑے نکل آئی تو پھر اس نے دستک کھانے بچھا کے کہا اب تم کیلا کھاؤ تو تمہاری مرضی ہے، تم امرود کھاؤ تو تمہاری مرضی ہے، تم سیب کھاؤ تو تمہاری مرضی ہے، تم غلہ کھانا جو مرضی ہے چاہے استعمال کرو اور میری نعمتوں کا شکر ادا کرو۔ حضرات محترم، یہ تو ایک عام انسان کی بات کر رہا ہوں، اور میرے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر اللہ نے کتنے گرم فرمائے، کچھ نہیں تھا، کچھ نہیں تھا، زمین نہیں تھی، آسمان نہیں تھا، ابھی کچھ بھی نہیں تھا، اللہ کریم خود فرماتا ہے ابھی سے کچھ ہی ہے، تم تو کنگن مافیان فاقب تو اب اورفا فخلق تو محمد، میں ایک مفی خزانہ تھا، میں نے چاہا کہ کوئی میرا نام لینے والا ہو، میری تسبیح کرنے والا ہو، میری تحمید کرنے والا ہو، میری تحریر کرنے والا ہو، میری تقدیس بیان کرنے والا ہو، کوئی میرے رحمات محمد علاقنے والا ہو، تو پھر میں نے کیا کیا، خلق تو محمد، تو میں نے محمد مصطفیٰ کے لیے کو پیدا کیا۔ اصل کائنات تو حضور کی ذات کرامی ہے،
अल्लाह ने जो अपने हबीब की कसम उठाई ना, तो वहां से अपने हबीब का सफर शुरू किया सबसे पहले। और जैसे हबीब का दूध पैदा हुआ तो अल्लाह ने दरूद और सलाम से चावल करना शुरू किया। अल्लाह ने अपने हबीब की ज़ाते गरामी के ऊपर दरूद और सलाम के फूल निशावर करने शुरू किए। वक्त गुजरता रहा, वक्त गुजरता रहा, अल्लाह के मोहतरम वो वक्त भी था जब आदम अलैहि सलाम जन्नत में थे और उस वक्त भी मेरे नबी के ऊपर दरूदों की बारिश हो रही थी, मेरे नबी के दूध के ऊपर दरूदों की बारिश हो रही थी। जिंदगी का सफर चलता रहा, कोई लम्हा ऐसा खाली नहीं आया कि जिस लम्हे में अल्लाह करीम की तरफ से और उसके फरिश्तों की तरफ से अलवाद की बारिश नहीं हुई, तजरियात की बारिश नहीं हुई, मोहब्बतों की बारिश नहीं हुई, उल्फतों की बारिश नहीं हुई। अल्लाह के मोहतरम अल्लाह ने अपने नबी को बना बना के मरकूज कर दिया जाए तो मोहम्मद करीम की जात बनती है। आप हैं असल कायनात, आप हैं वजह वजूदे कायनात, इसलिए कसम आपकी उठाई, बाकी तो अंबिया भी वजूद के तुफैल है। तुफैल में आ जनाबे आदम तुफैल में है, जनाबे नूह तुफैल में है, अल्लाह तमाम रसूल तुफैल में है, तमाम अंबिया तुफैल में है, जन्नतों के तुफैल में है, दीगर देवते उनके तुफैल में है। इसलिए नौकरी के साथ फरमाता है फला परब मुझे तेरी कसम, मुझे मेरी कसम के मैं तेरा हूँ, मुझे मेरी कसम के मैं, मुझे मेरी कसम के मैं तेरा हूँ। अगला जुमला सुना फला परब पे ये कहते रहे कि हम ईमान वाले हैं लेकिन मैं ऐलान कर रहा हूँ ला यूमिनून, नहीं मोमिन हो सकते, नहीं हो सकते। उतनी देर तक कोई बंदा मोमिन नहीं हो सकता, हत्ता जो हत्ते मुंह का फी माशाल्लाह रबी रहो, जब तक अपने दरमियान पैदा होने वाले तमाम झगड़ों में हर से आखिर तेरी बात को नहीं मानते, उतनी देर तक कोई बंदा मोमिन नहीं हो सकता। अपने भाई को ईमान का दावा करता रहे तो करता रहे, लेकिन मैं रब नहीं मानता उसको ईमानदार। ला यूमिनून हत्ता युहक्किमू का फी मा शजरा बैनहुम, ये जुमला तो बड़ा जामे था अपने मफहूम की अदायगी में, लेकिन इसको मजीद फोकस किया। अगला जुमला सुनिए, तवज्जो है भाई, ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت. محمود بعض اوقات لوگ ظاہرا تو مان لیتے ہیں لیکن دل میں تنگی محسوس کرتے ہیں، تو میں اعلان کر رہا ہوں، میں خدا اعلان کر رہا ہوں، میں بے نیاز اعلان کر رہا ہوں، میں جواد مطلق اعلان کر رہا ہوں، میں خلاق عالم اعلان کر رہا ہوں، میں احکم الحاکمین اعلان کر رہا ہوں کہ تمام فیصلوں میں، تمام مسئلوں میں تجھے حکم بھی مانے اور تیرے فیصلے کے بعد دل میں تنگی بھی محسوس نہ کرے۔ اگر کسی نے تیرے فیصلے کے بعد تنگی بھی دل میں محسوس کی تو تنگی محسوس کرنے والے دل میں ایمان نہیں ہوگا۔ ایمان اور تیرے فیصلے کے بارے میں تنگی، یہ دونوں چیزیں ایک جگہ پہ جمع نہیں ہو سکتی، یا دل میں تنگی ہوگی یا ایمان ہوگا۔ آپ کو سمجھ نہیں آئی شاید، یہ میں سمجھا نہیں پایا شاید۔ میرے مصطفیٰ آپ کے فیصلے کے بارے میں اگر ان کے دل میں تنگی ہو حرج محسوس کرے، تنگی محسوس کرے تو پھر بھی ایمان والے نہیں ہو سکتے۔ حضرات یہ جملہ بھی بڑا جامع تھا، اس کو مزید آگے موقف کیا، فرمایا بھائی سلمو تسلیما۔ او بچے بیٹھو،
जितनी देर तक ये तुझे मानने का हक अदा नहीं करते हम उतनी देर तक ईमान की सनद जारी नहीं करते। नारा जनी से मिलता है बता खुदा का खुदा के नबी से मिलता है। अरे उनको छोड़ के जन्नत जो जा सको तो जाओ, वो तो रास्ता उनकी गली से मिलता है। वो तो रास्ता उनकी गली से मिलता है, उनकी गली से मिलता है। तो फरमाया जब तक आपकी बात को हरफे आखिर नहीं समझते उतनी देर तक ये कामिल मोमिन नहीं हो सकते। एक आदमी ने सोने की अंगूठी पहनी हुई थी, तो जो है भाई यहाँ छोटे बच्चे बैठे और एक आदमी ने सोने की अंगूठी पहनी हुई थी, मेरे आका को ये पसंद नहीं था कि मर्द सोने की अंगूठी पहने, मर्द सोने की अंगूठी पहने मेरे आका को ये पसंद नहीं था। आपने इजाजत नहीं दी, आप जरा पीछे लौट के देखो कहीं किसी वक्त आपने भी सोने की अंगूठी तो नहीं पहनी, और अपने आने वाले वक्त के लिए भी सोचो जिनके हाथ अभी मेहंदी नहीं लगी जिनके हाथों पे, वो सोचे कि कल वक्त आने वाला है और कोई अजीज कोई रिश्तेदार आके कहेगा कि अंगूठी पहनो, तो उस भाई से उस बहन से उस रिश्तेदार से उस अजीज से ये कह देना अंगूठी पहनूंगा तो तुम तो राजी हो जाओगे, मेरा रसूल नाराज हो जाएगा, मेरा रसूल नाराज हो जाएगा। अगर वो कलमा पढ़ने वाला मुसलमान हुआ तो वो कहेगा ना मियां अंगूठी तुम बेशक न पहनो, अपने रसूल को नाराज मत करो, अपने रसूल को नाराज मत करना, इसलिए कि जब रसूल नाराज हो जाएगा वल्लाह करीम नाराज हो जाएगा। हजरत मोहतरम सहाबी को देखा कि उसने अंगूठी पहनी हुई थी सोने की, मेरे आका ने पकड़ी और पकड़ के उतार के फेंक के नफरत से आप अंदर चले। इसी सहाबी ने दूसरे ने कहा ढाल लो न पहनना, सोना है इसको ढाल के कोई और चीज बना लेना। अपनी औरत के लिए जेवर तो बन सकता है ना, औरत के लिए तो सोना पहनना जायज है, तो किसी और इस्तेमाल में ले आना, तुम बेशक इस्तेमाल न करना, उठा लो सोना है। अब सहाबी रसूल की गैरत देखिए और गैरत ईमानी देखिए, इरशाद फरमाते हैं जिसको मेरे रसूल ने फेंक दिया है मैं उसको हाथ ही नहीं लगा सकता, जिसको मेरे रसूल ने फेंक दिया है मैं उसको हाथ भी नहीं लगा सकता। आज के गैर सुन्नी मुसलमानों अपने अंदर ये गैरत पैदा करो, अपने अंदर ये जुर्रत पैदा करो, अपने अंदर ये हौसला पैदा करो कि जब इस समाज में इस सोसाइटी में इस माशरे में तुझे रसूल साहब की तालीमात के खिलाफ उकसाया जाए तो बदला कह देना, बादशाह कह देना, जमीन और आसमान को गवाह बना के कह देना। जमाना रूठता है तो रूठ जाए, न खुदा को रूठने देना है न मुस्तफा को रूठने देना है, न खुदा को रुकने देना है न मुस्तफा को रुकने देना है। मैंने कुरान की कितनी आयात पढ़ ली आपके सामने, लेकिन इस ये जो अभी फैसला आपको सुनाया है फला बरबे का ला यूमिनू ना हत्ता युहक्किमू काफी बादशाह ने कही तो हूँ सुम्मा ला यजिदू फी अन्फुसिहिम हरजन मिम्मा कदैता व युसल्लिमू तस्लीमा। इस आयत को जाके फिर कुरान के बारे में सूरह अन-निसा में फिर जाके मुताला करना और फिर अपने गिरेबान में झांक के देखना कि रसूलुल्लाह के कितने फैसलों के साथ में कितना इंसाफ कर रहा है। ये नारे लगाना आसान होता है, वक्ती तौर पर नारे लगाना, जज्बाती इश्तियाक में आना और नारे लगा के जाके सो जाना
और रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम फरमाते हैं, फजर की दो सुन्नतें, जमीन और आसमान के दरमियान जितनी फजा है ये सारी की सारी सोने और चांदी से भर के सदका किया जाए, फिर भी ये उतने सवाब को नहीं पहुँचती, ये इतना सदका भी उस सवाब को नहीं पहुँचता जितना सवाब फजर की दो सुन्नतों के ऊपर अल्लाह अता फरमाता है। फिर दोहरा रहा, फिर अर्ज कर रहा, शायद कि तेरे दिल को कर जाए मेरी बात, रात गए तब दुकानों पर बैठे रहना और सुबह 10 बजे उठना, ये मोमिन का सेवा है। मेरे बुजुर्ग फरमाया करते थे, बेटा कभी कुत्ते को देखा है? फजर की नमाज पढ़ने के लिए जब जाते हो तो कुत्ते को देखा है? वो कहते पंजाबी में बुकल मार के, वो बुकल मार के बैठा हुआ, यानी जिसम को अपने को समेट के, वैसे सब ऐसे भी देता होता है, लेकिन फजर के वक्त कुत्ता वो बुकल मार के लेता हुआ होता है। तो फरमाते थे, बेटा ये इसलिए मुंह को छुपा के लेता हुआ होता है, ये अल्लाह की बारगाह में दुआ करता है, या अल्लाह किसी से नमाज के मथे न लगा दे, किसी बेनमाजी के मथे न लगा, किसी बेनमाजी से बचाना, उसकी तहजीब से बचाना। और मेरे शेख, मेरे मुर्शिद गिरामी मुझे इरशाद फरमाने लगे, हम गाड़ी में सफर कर रहे थे तो मुझे फरमाने लगे कि एक बुजुर्ग के पास से पढ़ना, और आके कहने लगा, हुजूर घर में नफुसत है, बेबरकती है, कमाते बहुत सारा है, पता नहीं चलता जाता किधर जाता, बड़ी बेबरकती बड़ी है, कोई नुस्खा बरकत, कोई नुस्खा शिफा तरीज फरमाए, कोई ताबीज, कोई वजीफा अता फरमाए। उन बुजुर्गों ने इरशाद फरमाया, बेटा जाओ अपने घर के सामने जाके पर्दा लटका, अपने घर के सामने जाके पर्दा लटका दो। तो बुजुर्गों का हुक्म था, उसने जाके पर्दा लटका दिया। चंद दिन गुजरे तो अब हालात बदलने लगे, मईशत बेहतर होने लगी, घर में सुकून बढ़ गया, घर में आफियत बढ़ गई, जो पहले बीमारी के ऊपर भी पैसे लगते थे उनसे काफी छूट गई, आहिस्ता आहिस्ता घर के हालात बेहतर होने लगे। तो फिर उसी बुजुर्ग के पास आया, आके कहने लगा, हजरत बरकत तो आ गई लेकिन समझ नहीं आई, हजरत बरकत तो आ गई लेकिन बात की समझ नहीं आ रही, ये पर्दे का और बरकत का आपस में क्या ताल्लुक है? तो आपने फरमाया, बेटा तुम्हारे घर के सामने से सुबह एक बेनमाज गुजरता था, उसकी नहुसत तेरे घर के दाखिल हो जाती थी, पर्दा लटकाने से उसकी नहुसत रुक गई है। ये बात के साथ फरमाने के बाद मेरे शेख, मेरे मुर्शिद ग्रामी, मेरे उस्ताद ग्रामी ये साथ फरमाने लगे, आप अंदाजा करें कि जिस घर के सामने से बेनमाज गुजर जाए तो उस घर में इतनी नहुसत होती है, तो जिस घर के अंदर रहने वाले लोग नमाज नहीं पढ़ेंगे तो उस घर में बरकत कहां से आ जाए? इसलिए आज घर पे सुकूनी है, लोग कारोबार तो है लेकिन समय नहीं आती, हालात समझ क्यों नहीं रहे, बेसुकूनी क्यों है, नाचाकी क्यों है, इंतशाब क्यों है, खरफात क्यों है? हजरत जब अपने घर के हालात ऐसे देखो तो फिर जरा अपने आप का जायजा लो, अपने घर का जायजा लो, घर में कितने लोग हैं जो नमाज पढ़ते हैं, घर में कितने लोग हैं जो नमाज पढ़ते हैं, और घर में कितने लोग ऐसे हैं जो नमाज नहीं पढ़ते, तो क्या ये नबी का फैसला नहीं है कि नमाज पढ़ो? बोलू सिमिया नकुम इजा बालकु सबान वद्रबूहु इजा बालकु अशरा, कि जब बच्चा 7 साल का हो जाए तो इसे नमाज पढ़ने का हुक्म दो, और जब 10 साल का हो जाए इसे मार के भी नमाज पढ़ा, इसे मार के भी नमाज पढ़ा। लेकिन जब बालक नहीं पढ़ेगा तो बेटे को कैसे पढ़ा सकता है? जब वालिद पढ़ेगा तो उसको देख के बेटा खुद ही पढ़ने लग जाए, उसको देख के बेटा खुद ही पढ़ने लग जाएगा, वालिदा नमाज पढ़ेगी तो बेटा खुद ही पढ़ने लग जाएगा। आज बहुत सारी शिकायत ऐसी की है, तासीर है, जादू है, बेसुकूनी है, मसाइल है, बड़ी परेशानियां हैं। हजरात मैं आपसे ये बड़ी दर्दमंदी के साथ करना चाहता हूँ, आप दो काम कीजिए,
आप दो काम कीजिएगा, एक नमाज पढ़ें, दूसरा घर में कुरान पाक की तिलावत। एक नमाज पढ़े, दूसरा घर में कुरान पाक की तिलावत करें, इंशाअल्लाह आधे से ज्यादा मसाइल खुद ब खुद हल हो जाएंगे। तजर्बा करके देख लीजिए आप बाकायदगी से सच्ची नीयत के साथ अपने रब की तरफ रुजू करें तो कुरान मुकद्दस का मुताला करने वाले ये उलमा जानते हैं कि ताबा का फाइल कुरान मुकद्दस में कभी बंदा होता है, कभी ताबा का फाइल अल्लाह होता है, कभी तौबा की निस्बत अल्लाह की तरफ होती है, कभी बंदे की तरफ होती है। जब ताबा का फाइल बंदा हो तो इसका मतलब ये है कि बंदा अपने गुनाहों की कचरी उठा के रब की तरफ जा रहा है। वो जो है, जब ताबा का फाइल बंदा हो तो फिर इसका मतलब ये है कि बंदा गुनाहों की गठरी उठा करके अपने रब की तरफ माफी के लिए जा रहा है, माफी के लिए जा रहा है। और जब ताबा का फाइल अल्लाह हो तो इसका मतलब ये है कि अल्लाह करीम की रहमतों के काफिले रहमतें लेकर बंदे की तरफ जा रहे हैं। अल्लाह करीम अपनी रहमतों की कायनात लेकर अपने बंदे की तरफ मुतवज्जे हैं। हजरत मोहतरम, जब इंसान हुस्ने नीयत के साथ अल्लाह की बारगाह की तरफ रुजू करता है तो अल्लाह करीम उसको यकीनन नवाज देता है। आखिरी बात सुन ले, मैं बात खत्म करता हूँ। कुछ काफिरों ने ये कह दिया कि ये जो कुरान पढ़ते हैं तो ये शायद उस वक्त इनकी अकल में कोई मसला होता है, ये किसी ने कह दिया। तो अल्लाह ने जवाब में इरशाद फरमाया, लाम रोका ऐ जाने जहां मुझे तेरी जान की कसम। सुभान अल्लाह अगले साल ये तो सुभान अल्लाह कहने का वक्त था। लामरों का ऐ जाने जहां मुझे तेरी जान की कसम, जब तेरी जान ही नक्श वाली हो जाएगी तो तू तो जाने जहां है, फिर तो सारा जहां ही नक्श वाला हो जाएगा। तो महबूब लाम रोका ऐ जाने जहां मुझे तेरी जान की कसम, इन्नहुम लफी सकरतिहिम यामहून, ये जो तेरे तेरी तरफ मुंह करके भौंकते हैं, गैर पानी वानी जुबान इस्तेमाल करते हैं, गैर सेंचर लहजों के साथ तुझे याद करते हैं, इन्नहुम लफी सकरतिहिम यामहून, महबूब ये नशे में तामक को नहीं मार रहे हैं। क्या मालूम अबू जहल को तेरी शान क्या है, क्या मालूम उम्मा को तेरी शान क्या है, क्या मालूम सहाबा को तेरी शान क्या है, क्या मालूम इन काफिरों को तेरी शान क्या है, क्या मालूम इन मुनाफिकों को तेरी शान क्या है। इन शान को तो मुझसे पूछे और मैं कहता हूँ लामरों का ऐ जाने जहां मुझे तेरी जान की कसम, मुझे तेरी जान की कसम, मुझे तेरी जान की कसम। बात यहाँ पे खत्म नहीं हुई ना, एक जुमला और भी आगे चलेगा। अन्नबी औला बिल मोमिनीना मिन अन्फुसिहिम, जितने मोमिन हैं नबी मोमिनों की जानों से भी ज्यादा करीब है। अब इन दोनों जुमलों को जोड़िए, ऐ जाने जहां मुझे तेरी जान की कसम, और नबी मोमिनों को अपनी जान से भी ज्यादा करीब है। यानी जो जाने जहां है वो मोमिनों को अपनी जान से भी ज्यादा करीब है। यही वजह है कि जान को तो नींद आ रही थी लेकिन आप जाने जहां के लिए बैठे थे। आप जाने जहां के लिए बैठे हो ना, तो अभी थोड़ी देर के बाद फजर की अजान होने वाली है, तो फिर जाने जहां के लिए उठ बैठना, जाने जहां के लिए जान पे नींद का बदला होगा लेकिन जाने जहां की तलब और उनकी सलाह कुछ और होगी।
ये ना सोचिए गा के मौसम बोल रहा है, भाई आवाज तो मौसम की है, ऐलान तो मेरे खुदा का है, मेरे मुस्तफा का है, ऐलान तो मेरे खुदा का है, मेरे मुस्तफा का है। इसलिए हजरात जरूरत इस बात की है कि महफिल भी करें, जिक्र भी करें, कॉन्फ्रेंस भी करें, महफिलें रात भी करें, उनकी बिदअत की महफिलें जरूर सजाएं, लेकिन साथ ही साथ अपनी खलबतों को पाक करें। ये जो आप चौकों में बैठ के गुफ्तगू करते हैं, तो अपने चौकों के बैठने को बदल लीजिए, संजीदगी लाइए अपनी जिंदगी में, वकार लाइए अपनी जिंदगी में, मतानत लाइए अपनी जिंदगी में। इसलिए के तेरा सीना खाली नहीं है ना, इसमें मोहब्बत रसूल की खुशबू मौजूद है। आप मुझे ये बताएं, जिस बॉक्स में सोना हो तो घर में क्या वो उठा के बाहर चौक में रख दिया जाता है? आवारा जगह पे नहीं, उसको संभाल के रखा जाता है। तो आपसे मैं फिर ये कह दूं, आपने अपनी आंखों की भी हिफाजत करनी है, आपने अपने कानों की भी हिफाजत करनी है, और जहां कहीं कोई ऐसा मसल सामने आए जो शैतान की तरफ से हो, तो आपने उसको क्या कहना है? जिना करने दीदार सजदे उन आँखियां सांसे रखियां, जिना करने दीदार सजदे ख्याल था कि आपको याद हो जाए, ख्याल था कि आपको याद हो जाए, पढ़ने मेरे साथ में। जिना करने दीदार सजने जिना करने दीदार, जिना करने दीदार सजने उन आखियां सांसे रखियां, जिना करने दीदार। इस तलब में जिंदगी गुजारी जा सकती है। हर रात सोने से पहले वजू करके सो जाओ, हर रात सोने से पहले वजू करके सोने की कोशिश करो, हो सकता है इसी रात मुस्तफा करीम की ज्यारत हो जाए। और अगर ताखीर भी हो गई तो वासिफ अली वासिफ ने क्या खूबसूरत जुमला कहा था, वो फरमाते हैं कि फिराक और विसाल में बस यही फर्क है कि विसाल में महबूब आंखों में होता है और फिराक में दिल महबूब दिल में होता है। विसाल में महबूब आंखों में होता है और फिराक में महबूब दिल में होता है। हमने दिल उनके लिए रखा है, हमने आंखें उनके लिए रखी हैं, चाहे तो वो दिल में रहे, चाहे तो वो आंखों में रहे। हाँ इतना जरूर कहेंगे, हाँ इतना जरूर कहेंगे, अब मेरी निगाहों में, अब मेरी निगाहों में जचता तुम तो ही, अब मेरी निगाहों में जचता तुम तो ही, जैसे मेरे सरकार हैं, जैसे मेरे सरकार हैं, वैसा नहीं कोई, जैसे मेरे सरकार हैं। ऐ ज़र्फ़ नज़र देख मगर देख
तमाशा नहीं कोई, अब मेरी निगाहों में जचता नहीं कोई, जैसे मेरे सरकार वैसा नहीं कोई। وما علينا إلا البلاغ المبين.